मेरी मां जाइए तो पढ़ती होंगी 5 वाली की नमाज। मेरी मां ने रोजा नहीं छड्या सारी जिंदगी कणक वढ़दी रोजे रख। मेरी मां जो रोजे आंदे 2 रेड़के लिखती मैं छोटा जाता था। हाँ जी ड्राइवर बेटा ड्राइवर मेरा बच्चा और भाई उन्हें डोला लस्सी का इन्ना मक्खन पा के दही का कौला देना जब उन्होंने घरे लिया उन्होंने घर खामना रोटी की अग मार लेंगे रोजे रख लेंगे। मैं 10-12 घर दे फिर न्याणे उठ पैने सारे। हाँ जी मैं चोरी रोजे रखना हाजो रखनी सारे न्याणे मेरी मां को आ जाते सारे महल्ले गए। मेरी मां ने 5-6 रोटियां तंदूर दियां चुप कुट्ठ दे विच घ्यो पा ते शक्कर पा ते चूरी कुट देनी लै पुत्र खा असी आखना चूरी रोजा रखा सारी दिहाड़ी चूरी अम्मा रह करो रखे अम्मा रह। हाँ उस अलावा मेरा बच्चा मेरी मां मैनू आखदी वे पुत्र पढ़िया अम्मी पढ़ना उदों आपां नूं हाय पाकिस्तान बने नूं 17 साल हो गए। 17 साल बाद अपनी जंग ला उदों पहले मैं कुछ दिन साडा पिंड दे नाल एक बन सी उस बन दे उत्ते बह के ते मैं ना काली मेरे को कमल होंदी सी मैं पैरां थले नप लैंदा मुंह लुका लैंदा मैं जुंगला मुंगला मार के बह जांदा। मैं की फसदा मैनू आंदा तो कुछ नहीं। अल्लाह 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 फिर मैं फड़दा उस टिब्बे दे कोलों चीज़ां लंघदियां शैं शैं करदियां मैं पैरां थले ही रही जांदा नीचे जुगड़ा मुंगड़ा बांह पाया किसी वे जाना मेरे ते हट जांदियां फिर मैं घरा नूं आ जांदा। दिन गुजरदे रहे फिर अपनी 17 साल बाद उदों मेरी उम्र सी 22 जो जंग लगी उदों मैं 22 साल का जो जंग लगी उदों मैं 22 साल असीं परेड भी कर देंगे सानू उन्होंने फौजियों ने परेड भी करा बड़ा सानू ट्रेन किया लोड़ पै तो लै जाएंगे बड़ी जान सी बड़ी जान 5 एडा कद सी छाती बड़ी चौड़ी सब तो चौड़ी। फिलहाल उस अलावा जंग शुरू हो गई किस दिन 17 दिन जंग साड़ी लगी रही है फतेह नहीं हुए। उस दिन आप सरकार एक नहर साडे कोलों लंघदी वड्डी उस फोटे में बैठा रात के 2 बजे ख्वाब की गल मैं सुनाना दोनों ख्वाब सुनाई जाना जे मैं दगड़ होती आ गई दखन वाले पासों सर्वे मैं पुलते बैठा तो उठ हो गया अगो मैं हथ कर लिया मैं कहा सरकार कितों आए जे उन्हें आख्या आप सरकार सलीला वाले वसलम का अगे घोड़ा है कहने लगा बेटा जी मदीने आए हैं। मैं क्या बाबा इन्ना भंड किया चलो मेरी मां ने खीर पका दी चलो तुम खाना खाओ। उन्हें आख्या नहीं बेटा असी जंग से जा रहे हैं जंग फतेह नहीं हो रही ये झूठ वर्गी गल नहीं बिल्कुल नहीं है कि मैं आप गल्लां करदे पे मैं आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आंदा 17 दिन हो गए बेटा जंग लगी नो जंग फतेह नहीं हो रही। सुबह इंशाअल्लाह ताला
آپ سرکار آمدے پہ رسول اللہ علیہ وسلم پیارے نبی صبح انشاءاللہ تعالی 7 بجے جنگ فتح ہو جائے گی. میں اگوانا بابا جی میں تجھے نہ چلا گا میرے پیارے نبی. کہنے کا نہیں بیٹا تیری امی ڈیکھے گی تو آج امی کو چل. کہڑے کہڑے سن اللہ دے بندے. آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم دا اگے گھوڑا چٹے رنگ دا عربی گھوڑا, پیچھے مولا علی مشکل شاہ دا گھوڑا ہے. اندر مولا علی مشکل شاہ نے ٹوپ پایا ہے چمکنا کسی سدھی اکھاں ہی دس دیا نے. اندر نگاہ سدھی سیدھا ویکھی جاندا نہ ادھر ویندا ہے نہ ادھر ویندا. آپ دے گھوڑے دے اوتے سبحان اللہ سبحان اللہ. آج گھوڑے دے بیٹھے پیچھے امام حسن دا گھوڑا ہے سبحان اللہ. پیچھے امام حسین دا گھوڑا ہے. پیچھے امام حنیف دا گھوڑا ہے. میں آخیا بابا میں آخیا یا رسول اللہ تسی ہوں جاندے پے جے صبح 7 بجے جنگ اپنی فتح ہو جائے گی تے آپا پھر کدوں ملاں گے. پھر میں نے وعدہ کیتا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپا ضرور ملاں گے. میری ماں نے آواز ماری اس ٹائم سی کو 2:30 دا یا 3 دا. ہاں جی پتر تم اج زمین بابا عوام نہیں ہے اٹھ پہ میں بلدر جا چھڈے جا تے آ جو. میں کہ امی کہیں کی گل ہے پتر. میں کہ میں آپ جی پیا تے آپ سرکار گئے نہیں جنگ تے صلی اللہ علیہ وسلم پیارے نبی اگے نے مگر مولا علی مشکل کے شاہ نے مگر امام حسن نے مگر امام حسین نے مگر امام حنیف نے. صبح 7 بجے امی اپنا جنگ انشاءاللہ تعالی فتح ہو جانی. میری ماں کہنی بسم اللہ بچہ میں صدقے جاواں اللہ اپنی مدد کرے. میری ماں نے وضو کر دی نماز نہیں پڑھی اللہ کی بارگاہ میں روئی یا باری تعالی جو میرے بیٹے کا خواب دیکھا سچا ہو جائے. میری ماں نے روز دعا مانگی اللہ میرے بیٹے کا خواب سچا ہو جائے. اس ویلے تسی لا لو کسی نے آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم حاجتے گئے ڈڑ ٹینک گزرے ہاتھ سے گزرے اٹھ گئی. پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد. لے ٹمبے نکل گئے دنیا پورے دلی کے نزدیک پہنچ گئے. مال بڑا کھو تو لینا ہندوستان پتہ لگ گیا بھئی آپ پتہ کل یاد کیتا ہے ایڈی فوج کامیاب مسلمان نے فانا میں نہیں لگنا توبہ یاد ایسا مسلمان نے پاکستان زندہ باد. او میاں پھر نا کچھ دن ہری جھنڈی ہو گئی امن ہو گیا امن ہو گیا امن ہو گیا. پھر پاکستان تو پھر دنیا ڈرن لگ گئی. پاکستان تو دنیا ڈرن لگ گئی. کیوں ڈرتی سی؟ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیارے نبی میرے پیارے مولا علی مشکل کی شاہ میرے پیارے امام حسن میرے پیارے امام حسین میرے پیارے امام حنیف انہوں نے امداد کی تھی ساری مسلمانوں مکے تو ہر شہر وہ ہر میدان دے وچ ہوندے نے. کیسی مصیبت بنے مسلمانوں محمد
अल्लाह ने अपन फतेह दे दी। फिर कुछ दिन गुजरे, मैं आप सरकार की याद करूंगा। 3 साल जब मैं हलवान था, यार सुलीला अपन कदों मिलांगे, यार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे प्यारे नबी आप कदों मिलांगे। 3 साल में पूरा विरद किया, हलवान दसा था, पट्ठे वाड़ दसा था, गड्ढा जोड़ते लिया था, पट्ठे कुदर रहा था। मैं एहो मेरे दिल यार मेरे प्यारे मैनू कदों मिलो, आप मिलना। 3 साल बाद मैनू रात में पिछली रात आवाज वजी, ओ काका। मैनू 3 साल बाद आवाज वजी, ओ काका। मैं क्या जी आख, अपने प्यारे महबूब नूं मिलना ही ते आ जा। ख्वाब की गल दसदा पिया, ख्वाब की गल है। मैं उवें उठ के नारा आ गया, मैनू लै गया अगे एक आंदा आ पानी ते पार लंघ जाएगा तो मिल जाएगा। मैं नजर मारी, पानी पानी मेरा बचिया, कोई आश नहीं करे किन्ना पानी किन्ना नहीं। वो अल्लाह का बंदा मैनू आंदा है, जे मिलना ही तो पार लंघ जा, जे नहीं तो फिर पिछा मुड़ जा। ओ मैं क्या खुदा दा बंदिया, मैं पिछा नहीं मुड़दा। मैं इस पानी च डुब गया ना तो मैं मदीने ही जांदा रहांगा, मैं फिर भी मिल लांगा। मैनू आंदा ठीक हो गया। मैं बिस्मिल्लाह कर से पानी दे विच वड़ गया। किधरे गोडे गोडे, किधरे गिट्टे गिट्टे, किधरे लक लक। ओ यारो मेरे ना छाती तो पानी ऊंचा नहीं गया, मैं पार ला कर आपने मैनू किले पार लंघिया। अगे पहाड़ आ गए, पहाड़ जिसले आए ना मैं पहाड़ा च गया। उत्थे कुछ 2 कनाल दे चौंक है पहाड़ा दे विच। उत्थे दे लैंदे आले पासे एक पहाड़ ते निशान बनया मस्जिद दा। उत्थे डंडियां जांदियां ने, नालों नाल डंडियां जांदियां ने किधरे न। मैं उत्थे किसे गया 5-10 मिनट खोता। ख्वाब की गल दसदा पिया तुहानू मैं, ख्वाब सच्चा ख्वाब। हाँ ख्वाब की गल दसी ना, मैनू जेड़ा ख्वाब आया वो गल करदा। हाँ उत्थे मैं 10 मिनट मैं सोचना इत्थे कोई कचहरी लगदी है, नमाज पढ़ींदी है, मैं जाना आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यारे नबी कोले। हुण मैं किस पासे जावां? और मैं अखां मीच लियां, मैं किसी यही मुंह कीता ना, मेरा मुंह हो गया कुतुब दी नुक्कर वाले पासे। चढ़दे दी नुक्कर ते कुतुब दी नुक्कर ऐन हो गया सीधा। मैं कुछ पंद कीता, पहाड़ मुक गया। अगे एक डंडी आ गई है, मंजे जेडी चौड़ी, 3-4 फुट की चौड़ी डंडी है, पारा है। जे मैं यही वेखा सज्जे पासे ते बाग शुरू हो जाता है, छोटी छोटी नाल पक्की कंध है, विच बड़े बड़े बहारा फुल फल फ्रूट, बड़े बड़े सोहने बंगले बने, घर बने। चढ़दी नुक्कर है, उधर कुतुब दी नुक्कर है, इंज नूं निकलदी है सीधी। वो डंडी में लग गया, वो डंडी डंडी ना तुरया जाना। जे मैं सज्जे पासे नजर मारी ते वेख्या